औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन गिरामी, जंगी एतबार से किसी भी मुल्क की पहली दिफाई लाइन उसकी फिजाई अफवाज होती हैं, जो मुल्क के तूलो अर्ज की निगरानी और हिफाजत की जिम्मेदार होती हैं और किसी भी मुमकिना जारहियत की सूरत में रद्द अमल देती हैं और दुश्मन को अपनी सरहदों की जानिब पेशकदमी से रोकती हैं। पाक फिजाइया का ये तुर्रे इम्तियाज रहा है कि उसने ज़माना जंग हो या अमन, मुल्क की दिफाई लाइन में हर अव्वल दस्ते का किरदार अदा किया है। वो चाहे भारतीय जारहियत हो या तालिबान के खिलाफ ऑपरेशन ज़रबे अज़ब, पाकिस्तान की फिजाई फौज ने दुश्मन को हमेशा नाकों चने चबवाए हैं। नाज़रीन, मैं हूं माजिद मलिक और आप देख रहे हैं यूट्यूब का हर दिल अजीज चैनल खोजी टीवी, और आज हम बात करने जा रहे हैं पाकिस्तानी इंजीनियर्स के तख्लीक करदा शाहकार JF-17 थंडर के नए मॉडल ब्लॉक 3 की। लेकिन इसकी तफसील में जाने से कबल हस्बे रिवायत हम अपने नए शामिल होने वाले दोस्तों से दरखास्त करेंगे कि वो पहले चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि हमारी आने वाली इसी नौ की दीगर वीडियोस भी बाकायदगी के साथ आप तक पहुंचती रहें। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीनो हज़रात, हालिया पाकिस्तान भारत कशीदगी के दौरान पाक फिजाइया के JF-17 थंडर तैयारे की घन गरज आलमी सतह पर सुनाई दी गई, जब भारतीय जारहियत के जवाब में पाक फिजाइया के मायानाज हवाबाजों ने पाकिस्तान में तैयार करदा JF-17 थंडर तैयारे से एक डॉग फाइट के दौरान 2 भारतीय तैयारे मार गिराए और पायलट को भी गिरफ्तार कर लिए। देखते ही देखते इस खबर ने आलमी मीडिया को इस जानिब मुतवज्जो किया और JF-17 थंडर मरकज़े निगाह बन गया। नाज़रीन, JF-17 थंडर कैसा तैयारा है, इसके मजीद कितने मॉडल आ चुके हैं और इसकी जंगी सलाहियत क्या है, भारत इन तैयारों से खौफजदा क्यों है, उस पर क्यों सख्ता तारी हो जाता है, और बिलखसूस इस तैयारे का ब्लॉक 3 वेरिएंट क्या है, इस पर तफसीली गुफ्तगू होगी। सबसे पहले कुछ बात कर लेते हैं इस मायानाज पाकिस्तानी तैयारे की खसूसियात की। तो दोस्तों, पाक फिजाइया में बहुत जल्द JF-17 ब्लॉक 3 शामिल होने जा रहा है। ये तैयारा अब तक का सबसे जदीद तरीन 4.5 जनरेशन का पाकिस्तानी लड़ाका तैयारा होगा। इस तैयारे को जदीद एयर फ्रेम के अलावा जदीद हिफाजती निज़ाम और नई जनरेशन के मिसाइलों से लेस किया जाएगा। चाइना लड़ाका तैयारों से फायर किए जाने वाले नए मिसाइल बना रहा है। ये मिसाइल अमेरिका साख्ता जदीद लड़ाका तैयारों के हिफाजती निज़ामों को देखते हुए बनाए जा रहे हैं। पाकिस्तान ये मिसाइल अपने आने वाले नए लड़ाका तैयारों में नस्ब करना चाहता है, ताकि पाक फिजाइया को जदीद हथियारों से लेस किया जा सके और मुस्तकबिल की जंगी हिकमत अमली बनाई जा सके। नाज़रीन गिरामी, यूं तो पाकिस्तान नई जनरेशन के बहुत से मिसाइल खरीदेगा, मगर एक खास मिसाइल बहुत अहमियत का हामिल है, जो कि फिजा से फिजा में मार करता है। ये मिसाइल चीनी साख्ता है। ये मिसाइल 12-PL से अगला वेरिएंट 15-PL है और इस मिसाइल को चाइना ने अपने जदीद तैयारों के लिए बनाया है। कुछ अर्सा पहले इस मिसाइल को चाइना के 16-J लड़ाका तैयारे से फायर करके कामयाब तजुर्बा किया गया था, जिसके बाद इंटरनेशनल मीडिया ने अमेरिकी तैयारों के लिए इस मिसाइल को एक बड़ा खतरा करार दिया था। इसकी रेंज 300 किलोमीटर से भी ज्यादा है। चाइना के बनाए हुए 15PL को बेहतरीन टारगेट्स के लिए संगीन खतरा बताया जाता है। यह मिसाइल अपनी ताकतवर रॉकेट मोटर की वजह से लंबे फासले तक मार्क 4 की रफ्तार से परवाज कर सकता है। इस मिसाइल का गाइडेंस सिस्टम 2 तरह के डेटा लिंक पर मुश्तमिल होने के साथ साथ सीकर मोड, डुअल पैसिव, एक्टिव और जाम होने से बचने के निजाम में भी मौजूद होगा। इसके अलावा ये मिसाइल लॉन्च होने से पहले हदफ की मालूमात अवेक्स तैयारों के अलावा जमीन पर मौजूद रेडारों और सैटेलाइट से भी ले सकता है। 15L मिसाइल में IIR यानी सीकर इंफ्रारेड इमेजिंग की सहूलत इसके हदफ के यकीनी निशाने की जमानत है। इस मिसाइल को हदफ तक पहुंचने से दुश्मन का कोई भी हिफाजती निजाम नहीं रोक सकता। हाल ही में पाक फिजाइया के सरबराह एयर चीफ मुजाहिद अनवर खान ने कहा है कि जदीद तरीन लड़ाका तैयारे JF-17 थंडर ब्लॉक 3 की तैयारियां रवां साल शुरू होंगी। एशिया रिडार बनाने वाली 2 चीनी कंपनियों में से एक का इंतखाब जल्द किया जाएगा। पाक फिजाइया के सरबराह मुजाहिद अनवर खान ने कहा है
کہ JF-17 تھنڈر بلاک 3 نئے ریڈار کے ساتھ مارچ 2020 تک آپریشنل ہوگا۔ پاک فضائیہ میں مزید 3 JF-17 تھنڈر بلاک 2 طیارے جون میں شامل ہوں گے۔ JF-17 تھنڈر کی شمولیت سے بلاک 2 طیاروں کی کھیپ مکمل ہو جائے گی۔ تربیتی امور کے لیے 2 نشستوں والا JF-17 تھنڈر B بھی شامل کیا جا رہا ہے۔ ایئر چیف کا مزید کہنا تھا کہ JF-17 تھنڈر بلاک 2 طیارہ مقامی سطح پر تیار کردہ ہے۔ پاکستان ایروناٹیکل کمپلیکس کامرا کا شاہکار یہ طیارہ جدید ترین آلات سے لیس ہے۔ JF-17 تھنڈر بلاک 2 جدید ترین کثیر الکردار مہلک لڑاکا طیارہ ہے۔ پاک فضائیہ نے 2017 میں مزید 12 JF-17 تھنڈر طیاروں کا آرڈر دیا تھا۔ PAC نے 2009 سے اب تک 10 سال میں 100 JF-17 تھنڈر طیارے بنائے ہیں۔ دوستو، JF-17 تھنڈر لڑاکا طیارہ پاکستان کے دفاعی شعبے میں خود انحصاری اور چین کے ساتھ دوستی کی ایک روشن مثال ہے۔ JF-17 تھنڈر ایک ہمہ جہت کم وزن 4th جنریشن ملٹی رول ایئر کرافٹ ہے اور اس کو خصوصی طور پر پاکستان ایئر فورس کی ضروریات کو مد نظر رکھ کر ڈیزائن کیا گیا ہے۔ یہ ایئر فورس کو F-16C طیاروں کے مساوی صلاحیت فراہم کرتا ہے۔ اس کے علاوہ طیارے کی تیاری، اپ گریڈیشن اور اوور ہال کی سہولیات بھی ملک کے اندر ہی دستیاب ہیں، جس کا مطلب یہ ہوا کہ کسی بھی مشکل وقت یا جنگ کے زمانے میں ان طیاروں کے پرزہ جات کے لیے کسی اور ملک پر انحصار نہیں کرنا پڑے گا۔ پاکستان نے چین کے ساتھ طیاروں کی مشترکہ تیاری پر مفاہمت 1995 میں کی تھی اور اس کا پہلا آزمائشی ماڈل سال 2003 میں تیار کر لیا گیا تھا۔ پاکستان ایئر فورس نے سال 2010 میں JF-17 تھنڈر کو پہلی مرتبہ اپنے بیڑے میں شامل کیا تھا۔ اس منصوبے پر دونوں ملکوں کے تقریباً $50 کروڑ خرچ ہوئے۔ اس کے مقابلے میں بھارت نے تیجاس لائٹ کامبیٹ ایئر کرافٹ یعنی LCA کا منصوبہ 1980 میں شروع کیا، جس پر $1 ارب سے زائد خرچ کرنے کے باوجود بھارتی فضائیہ اس کو اپنے بیڑے میں شامل کرنے سے کترا رہی ہے۔ JF-17 تھنڈر کا اگر تیجاس سے مقابلہ کیا جائے تو ہر شعبے میں اس کو برتری حاصل ہے۔ پاکستان اور چین کے درمیان 1995 میں لڑاکا طیاروں کی مشترکہ تیاری کے لیے مفاہمت طے پائی تھی۔ اس منصوبے میں MiG طیارے بنانے والی روسی کمپنی میکویان نے بھی شمولیت اختیار کر لی۔ پاکستان فضائیہ نے JF-17 تھنڈر کو مدت پوری کرنے والے معراج، F-7 اور A-5 طیاروں کی تبدیلی کے پروگرام کے تحت ڈیزائن کیا ہے۔ JF-17 تھنڈر طیارہ F-16 فالکن کی طرح ہلکے وزن کے ساتھ ساتھ تمام تر موسمی حالات میں زمین اور فضائی اہداف کو نشانہ بنانے والا ہمہ جہت طیارہ ہے، جو کہ طویل فاصلے سے اپنے ہدف کو نشانہ بنانے والے میزائل سے لیس ہے۔ JF-17 تھنڈر نے اسی صلاحیت کی بدولت رینج ویول بیونڈ یا BVR میزائل سے بھارتی فضائیہ کے MiG کو گرایا ہے اور اسی کے ساتھ ہی JF-17 تھنڈر کو جنگ میں آزمائش کے ساتھ ساتھ کامیابی کا سہرا بھی مل گیا ہے۔ JF-17 تھنڈر طیارے میں AESA ریڈار نصب کیا گیا ہے، جو کہ بھارت کو حاصل ہونے والے رافیل طیاروں میں نصب ہوگا۔ اس ریڈار نظام کی بدولت JF-17 تھنڈر بیک وقت 15 اہداف کی نشاندہی کے ساتھ ساتھ 4 اہداف کو نشانہ بنا سکتا ہے۔ ناظرین گرامی، پاکستان کی دفاعی ساز و سامان کے حوالے سے خود انحصاری بھارت کے لیے ایک شدید خطرہ ہے اور بھارت اس خطرے کی بو محسوس کر رہا ہے۔ جس طرح پاکستانی تھنڈر طیارے نے اپنا لوہا منوایا ہے، اسے دیکھ کر یہ بات بعید از قیاس ہے کہ جنگی جنون سے پاگل بھارتی سرکار پاک سرزمین کی جانب ایسا کوئی ایڈونچر کرنے کی حماقت کرے گی۔ JF-17 تھنڈر پاک چین دوستی کا مظہر اور پاکستانی انجینئرز اور ہوا بازوں کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں کا منہ بولتا ثبوت ہے، اور اس کی پیداواری صلاحیت کی بدولت ملائیشیا اور دیگر ممالک نے پاکستان سے یہ طیارے خریدنے میں دلچسپی کا اظہار کیا ہے۔ ہم دعا گو ہیں کہ پاکستان کے دشمن کبھی اپنی شیطانی حربوں میں کامیاب نہ ہوں اور اس مادر وطن کے جانباز اسی طرح اس کی کامیابیوں اور کامرانیوں کے سہرے اپنے سروں پر سجاتے رہیں۔ یہ طیارے پاکستان کا فخر ہیں اور اس کی عظمتوں کے محافظ اور گواہ ہیں۔
नाज़रीन ग्रामी, वीडियो पसंद आने की सूरत में इसे लाइक कीजिए, फेसबुक और व्हाट्सएप पर अपने दीगर दोस्तों के साथ शेयर करते हुए हमारी हौसला अफजाई कीजिए और कमेंट बॉक्स में हमें अपनी कीमती तजावीज़ से जरूर आगाह रखिएगा। हमारी अगली वीडियो आने तक अपना और अपने प्यारों का ढेर सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज।